इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, एक अल्लाह का फ़ैसला है, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का अमर है। उस अल्लाह को पहचानना है उसकी सिफ़ात के साथ। मुझे मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत, इंसानों की ज़िंदगी, इंसानों की मौत का पैदा करने वाला एक अकेला अल्लाह है। उस अल्लाह को पहचानना है। उस अल्लाह को मैंने और आपने पहचानना है दिल से, दिल की धड़कनों से। हमारी हर चाहत से पहले अल्लाह हमारी चाहत बन जाए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मद्दुनिया फ़िल आख़िरा इल्ला मिस्लु मा यजलु अहदुकुम इस्बअहु फ़िल यम फ़लयंज़ुर बिमा यरजिह। वक़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम या अबा सुफ़ियान वल्लाहि लतमूतुन्ना थुम्मा लतुबअथुन्ना थुम्मा लयदखुलन्ना मुहसिनुकुमुल जन्नह औ मुसीउकुमुन नार औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इंसान इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारता है तो उसको एक ख्वाहिश अल्लाह ने हर इंसान में रखी है। वो ये चाहता है कि मैं किसी न किसी के सामने अपने आप को झुकाऊं, अपना सर झुकाऊं, तो उसको उससे उसके दिल को सुकून मिलता है। मैं किसी की इबादत करूं, मैं किसी को सजदा करूं, मैं किसी से मोहब्बत करूं। ये इंसान की फ़ितरत मेरे रब ने बनाई है और अल्लाह भी ये चाहता है कि इंसान को ये तारुफ़ हो कि वो किसकी इबादत करे, किसके सामने सजदा करे। मेरे रब ने फ़रमाया है वमा ख़लक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून ऐ लियअरिफ़ून। मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, अपनी पहचान के लिए पैदा किया। मैं इंसान हूँ, हम सब इंसान हैं, हम अल्लाह को पहचानने के लिए पैदा किए गए हैं। किसी भी चीज़ को पहचानने के लिए उसका तारुफ़ ज़रूरी होता है कि वो कौन है, वो किन सिफ़ात का मालिक है, उसका तारुफ़, उसकी ज़ात का तारुफ़। और किसी भी चीज़ के ज़ात का तारुफ़ उसकी सिफ़ात की वजह से होता है। ये डॉक्टर साहब हैं और डॉक्टर साहब एक आम इंसान भी हैं। किसी इंसान का तारुफ़ उसकी सिफ़ात, उसके अंदर ये सिफ़त है क्योंकि वो डॉक्टर है, उसकी ये पहचान है। हम अल्लाह को पहचानें अल्लाह की सिफ़ात के साथ। अल्लाह कौन है? अल्लाहु रब्बुस समावाति वल अर्ज़। अल्लाह कौन है? ज़मीन आसमान का पैदा करने वाला है। इन्ना रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम थुम्मा इस्तवा अलल अर्श युग़शिल लैलन नहार यतलुबुहु हसीसा वश्शम्स वल क़मर वन नुजूम मुसख़्ख़रातुम बिअम्रिही अला लहुल ख़ल्क़ु वल अम्र। अल्लाह कौन है? जिसने सूरज को पैदा किया, जिसने चाँद को पैदा किया, जिसने सितारों को रोशन किया, चमकाया, जिसने सूरज को दहकाया, जिसने चाँद का घटना बढ़ना उसकी रोशनी के साथ मुनहसर करके उसको पैदा फरमाया। 7 समंदर, 7 आसमान। अल्लाह वो है जो इस सारी कायनात का पैदा करने वाला रब है। ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। मुझे मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत, इंसानों की ज़िंदगी, इंसानों की मौत का पैदा करने वाला एक अकेला अल्लाह है। उस अल्लाह को पहचानना है, तब जाके हम पहचान के बाद इबादत तक पहुँचेंगे। असल मकसद मेरा और आपका, हम सब का दुनिया में वजूद का असल मकसद ये है कि हम अल्लाह को, अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह के सामने अपने आप को झुकाएं, अल्लाह से मांगें। अल्लाह ये चाहता है, लेकिन इबादत के लिए मार्फत ज़रूरी है, इबादत के लिए ताल्लुक़ ज़रूरी है। मार्फत, मोहब्बत, और मोहब्बत के बाद फिर दिल से किसी की इबादत, किसी के सामने झुका जाता है। मार्फत के लिए हमने अल्लाह को पहचानना है और अल्लाह ने उसी मार्फत के लिए पूरा कुरान नाजिल किया है। वो ख़ुद कुरान में बताता है इन्ननी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री।
میں اللہ ہوں، بے شک میں رب ہوں، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی نہیں ہے، الا انا، میں ہی رب ہوں، میں ہی اللہ ہوں، میں ہی رب ہوں، میں ہی خالق ہوں، میں ہی مالک ہوں۔ یہ رب اس آیت میں بڑے خوبصورت انداز سے تاکید در تاکید اللہ اس آیت میں ہمیں بتاتا ہے کہ میں اللہ ہوں، میرے سامنے جھکو اور میری عبادت کرو۔ میری عبادت میری محبت کے ساتھ کرو، اقم الصلاۃ لذکری، میری عبادت میری یاد کے ساتھ کرو، میری عبادت میری محبت کے ساتھ کرو۔ میں نے اور آپ نے اللہ کو پہچاننا ہے، معرفت حاصل کرنی ہے، اور معرفت حاصل کرنے کے بعد اس اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اللہ کی قسم، ہمارا دنیا میں آنے کا ایک ہی یہی مقصد ہے کہ ہم اللہ کو پہچان لیں۔ اس آیت میں اللہ جل جلالہ نے سارے انسان کی 5 حواس خمسہ ہیں، اور 5 ہی اس کے باطنی حواس ہیں، جس کو علماء نے ذکر کیا ہے۔ حواس خمسہ 5 ہیں: دیکھنا، سونگھنا، چکھنا، سننا، لمس۔ حواس خمسہ سے اللہ کو پہچاننا ہے، اور 5 ہی اس کے باطنی صفائی کے 5 ہی باطنی اس کے حواس ہیں۔ ان 10 کے 10 حواس کو ہم آنکھ بند کر کے گویا اس اللہ کو، اس آیت کو، اس اللہ کی آیت کو سوچیں اور سمجھیں۔ اننی انا اللہ لا الہ الا انا، بے شک میں ہی تمہارا رب ہوں، اللہ ہوں، اور میرے سوا کوئی نہیں ہے۔ لا الہ الا انا، لا الہ الا اللہ، لا خالق الا اللہ، لا مالک الا اللہ، لا رازق الا اللہ، لا سمیع الا اللہ، لا بصیر الا اللہ، لا حنان الا اللہ، لا محیی الا اللہ، لا ممیت الا اللہ۔ اللہ کے سوا کوئی مارنے والا نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی جلانے والا نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی رازق نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی سننے والا نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی عزت دینے والا نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی ذلیل کرنے والا نہیں ہے، ایک اکیلا اللہ ہے۔ اننی انا اللہ، اننی انا اللہ، لا الہ الا انا۔ اتنی خوبصورت آیت، اتنی جاندار آیت ہے کہ پورے کے پورے عبادت کے مفہوم کو ہمارا آپ کا رب، میرا اور آپ کا رب اللہ اس آیت میں سمیٹ کے لاتا ہے۔ میرے سوا کوئی نہیں ہے، میرے سوا کوئی نہیں ہے، فاعبدنی۔ پھر کیا کرو جب میں ہی سب کچھ پہ مالک، ملک میرا ہے، حکومت میری ہے، چاہت میری ہے، سب کچھ میرا ہے، میں ہی جب سب کچھ ہوں تو پھر کیا کرنا ہے؟ فاعبدنی، میری عبادت کرو، میری عبادت کرو، میرے سامنے جھکو۔ عبادت کیسے کرو؟ اقم الصلاۃ لذکری، نماز پڑھو میری محبت میں، نماز پڑھو میری چاہت میں، نماز پڑھو میرے ذکر کے لیے۔ میرے سوا اور کوئی نہ ہو، اللہ ہے۔ اس اللہ کو میں نے اور آپ نے پہچاننا ہے دل سے، دل کی دھڑکنوں سے۔ ہماری ہر چاہت سے پہلے اللہ ہماری چاہت بن جائے۔ یہ ایک محنت ہے، دل کی محنت ہے۔ میرے دل و دماغ میں اللہ ہو، مجھے میرے رب نے پیدا کیا ہے، وہ میرا خالق اور مالک ہے، اس کے سوا کوئی خالق نہیں ہے۔ لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثری وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفی۔ اللہ لا الہ الا ہو، لہ الاسماء الحسنی۔ آسمانوں پر ایک اللہ کی چلتی ہے، زمین پر ایک اللہ کی چلتی ہے، تحت الثری تک نیچے اللہ کی چلتی ہے، زمین آسمان کے درمیان بھی اللہ کی چلتی ہے۔ یدبر الامر من السماء الی الارض، زمین اور آسمان کا مالک، آسمان پہ بھی اسی کی چلتی ہے، زمین پر بھی اسی کی چلتی ہے، تدبیر اسی کی ہے، فیصلہ اسی کا ہے۔ ان الحکم الا للہ، ایک اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ کا امر ہے۔ اس اللہ کو پہچاننا ہے اس کی صفات کے ساتھ۔